बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दुरूद लाखों सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी खातिर ये दुनिया तख्लीक की गई। नाजरीन, आज की शाम सच के नाम प्रोग्राम लिए जहां टीवी की नशरियात और जमा टीवी की मुश्तरका नशरियात सैयद तसद्दुक हुसैन कैलगरी स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के जो हमारे मेहमान हैं उनकी जितनी तारुफ मैं यहाँ से होकर करवाऊंगा, लेकिन उन्होंने कश्मीरियों का केस पूरी दुनिया के अंदर जिस तरह लड़ा है वो अपने ताई खुद कश्मीर है। डॉक्टर सैयद नज़ीर गिलानी, सदर जम्मू कश्मीर कौंसिल फॉर ह्यूमन राइट्स लंदन से हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है, और खुर्शीदुज़्ज़मा साहब हमारे सीनियर सहाफ़ी इस वक्त वाशिंगटन में बैठे हुए हमारे साथ मौजूद है। ओवर टू खुर्शीदुज़्ज़मा साहब, प्रोग्राम का जो है ना इंट्रो देंगे और उसके बाद हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वाशिंगटन से खुर्शीदुज़्ज़मान अब्बासी और आज की हमारी मुश्तरका नशरियात हैं जहां टीवी कनाडा और ज़मान टीवी यूएसए की। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है मकबूजा कश्मीर, लॉकडाउन, शराय श्रीनगर और 1 मिनट की खामोशी। और इसके अंदर आज हम बात करेंगे, आज पूरे पाकिस्तान में यौम इस्तिसाल मनाया गया और उसके बाद आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली से वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने ख़िताब किया और उसके अलावा आज़ाद कश्मीर के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पे एहतजाजी मुज़ाहरे भी किए गए मकबूजा कश्मीर में जारी मज़ालम के हवाले से। तो नाज़रीन, मैंने अपनी स्क्रीन पे यौम इस्तिसाल के हवाले से ये डाला है ताकि हम लोगों को समझा सकें कि इस्तिसाल के मानी और मुतालिब लग़वी एतबार से क्या हैं, और बहैसियत सहाफ़ी ये मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं तहकीक के साथ अपने लोगों को ये बता सकूं, क्योंकि ये ऐसा लफ्ज़ है जो शायद हमारे बहुत सारे लोगों को इसके मानी और मुतालिब लग़वी एतबार से नहीं आते होंगे। तो एक तो जिसने ये नाम तजवीज़ किया उसके हवाले से भी मैं थोड़ी ये गुजारिश करता चलूँ कि उन्होंने एक थोड़ा मुश्किल नाम चूज़ कर दिया। होता तो ये है कि कौमी मामलात के कौमी दिनों को जब मनाया जाता है तो उसमें कोशिश ये होनी चाहिए कि आम फहम लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए ताकि एक रियासत के आम शहरी को पता चल सके कि इसके मानी और मतलब क्या है। तो ये जो स्क्रीन के ऊपर आप ये देख रहे हैं, इसके मायने हैं नाजायज़ फ़ायदा उठाना, फ़ायदा हासिल करना, असूल। यानी आप ये देख लें कि अब इस कॉन्टेक्स्ट में इस चीज़ को समझना एक आम आदमी की अप्रोच से बाहर है। तो ये आज यौम इस्तिसाल का जो नाम दिया गया, मैंने आपको उसके बारे में ये बताया कि इस्तिसाल के मानी जो है वो लुगत क्या बता रही है, और ये आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। नाज़रीन, उसके बाद जो बड़ा अहम काम हुआ वो हुकूमत पाकिस्तान ने एक नक्शा जारी किया है और इस नक्शे के अंदर उन्होंने जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा जाहिर किया। हमारी खुशनसीबी ये है कि आज हमारे साथ ऐसी शख्सियत प्रोग्राम में मौजूद हैं जो हमें रियासत जम्मू कश्मीर की मुतनाज़ा हैसियत को यूनाइटेड नेशन की करारदादों की रोशनी में भी हमारी रहनुमाई करेंगे। और इस नक्शे के अंदर लद्दाख का कोई जिक्र नहीं है, इसके ऊपर भी हम डॉक्टर साहब से रहनुमाई हासिल करेंगे, वो हमें बताएंगे कि ये सूरत हाल क्यों हुई। इसके बाद आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ्फराबाद में मॉन्यूमेंट का इफ्तिताह किया गया और इस मॉन्यूमेंट का इफ्तिताह जो किया गया, इसका क्लिप भी मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ और मॉन्यूमेंट के हवाले से हम अपने नाज़रीन को ये बताएंगे कि सब नीचे
नादरीन, इसमें ये एतराज जाहिर किया गया, ये आप देख सकते हैं, जम्मू एंड कश्मीर मॉन्यूमेंट प्रोजेक्ट बाय गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, फाउंडेशन स्टोन लेड बाय इमरान खान, प्राइम मिनिस्टर इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। अब मैं आपको आगे ले चलता हूँ। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर खान ने आज़ाद कश्मीर असम्बली के मेंबरान के हमरा यूनाइटेड नेशन के मुबसरीन के दफ्तर तक मार्च किया और उन्हें करारदाद पेश की। इसके बाद नाजरीन, मैं आपको ये दिखाता हूँ कि रियासत के दारुल हुकूमत मुज़फ्फरा एक एहतजाजी मुजाहिरा किया और जिसके अंदर उन्होंने ये कहा कि मकबूजा कश्मीर में जारी कर्फ्यू को ख़त्म किया जाए और आलमी इंसानी हकूक़ की तंजीमों को आगे आना होगा। इसी तरह मीरपुर के अंदर, मीरपुर आज़ाद कश्मीर के अंदर जम्मू कश्मीर काउंसिल फॉर ह्यूमन राइट के चैप्टर ने जस्टिस साहब की मौजूदगी में इसका एक तकरीब का एहतमाम किया। इसके बारे में डॉक्टर साहब आगे चल के हमें इसकी तफसील से आगाह करेंगे। और उसके बाद नाजरीन, आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली में एक करारदाद पेश की गई और उसका भी मैं क्लिप जम्मू कश्मीर काउंसिल की इस स्लाइड शो के बाद मैं आपके साथ शेयर करता हूं और फिर हम आगे बढ़ेंगे। और आज के प्रोग्राम के जो मेज़बान हैं सैयद तसद्दुक़ हुसैन शाह साहब, मैं उनको हैंड ओवर करूँगा कि वो मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दें। और जम्मू कश्मीर काउंसिल फॉर ह्यूमन राइट्स की मीरपुर चैप्टर ने आज यकजहती के तौर पे मीरपुर के अंदर एक तकरीब का इनेकाद किया और इसकी तफसीलात आगे चल के डॉक्टर सैयद नज़ीर गिलानी साहब हमारे साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर कानून साज असेंबली में वज़ीर आज़म फायरिंग के शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता है और आज़ाद पाकिस्तान के दफा के लिए पाक फौज के किरदार को खराज तहसीन पेश करता है। नंबर 8, ये इजलास पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान की तमाम अपोजिशन जमातें रवान मशकूर हैं कि उन्होंने कश्मीर की जदोजहद आज़ादी में हमेशा उनका भरपूर साथ दिया है। तो ये करारदाद आपको आपके सामने है जो इसके हक में हाथ हैं, इसके खिलाफ मैंने आज पार्टी के सदर के पार्टी का इजलास। नाज़रीन, आज की ये जो करारदाद आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली के अंदर है पेश की गई और कायदे ऐवान ने कहा कि ये जब स्पीकर ने इंटरप्ट करते हुए उनकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाई और उन्होंने कहा कि ये मेरा काम है रूलिंग देनी, तो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि जी मुझे ऐसा लग रहा था जैसा मैं असेंबली में नहीं हूँ, पार्टी के इजलास में हूँ। और ये राजा फारूक हैदर खान साहब की बतौर लीडर हाजिर दमागी का एक बड़ा इम्तहान था और बाद में शायद इमरान खान साहब ने भी इसके ऊपर उन्हें कोई दबे लफ्ज़ों में कहा। आज़ाद कश्मीर कानून साज असेंबली का इजलास जब शुरू हुआ तो कौमी तराना बजाया गया, आज़ाद कश्मीर का कौमी तराना बजाया गया और जिन अरकान असेंबली ने खिताब किया उसमें हसन खालिद इब्राहिम, रशीद तुराबी साहब, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरदार अतीक और फारूक हैदर साहब ने 40 मिनट खिताब किया। इमरान खान साहब ने 25 मिनट गुफ्तगू की और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने करारदाद पेश करते हुए अपना ज़हनी तवाज़ुन शायद उनका असेंबली फ्लोर के ऊपर नहीं था। तो मैं आगे बढ़ता हूं और आज के प्रोग्राम की मेज़बानी मैं हवाले करता हूं सैयद तसद्दुक़ हुसैन शाह, कैलगरी, कनाडा, जहां टीवी।
جی تھینک یو سو مچ زمان ٹی وی کے روئے رواں جناب خورشید زمان عباسی صاحب. میں زیادہ وقت نہیں لوں گا چونکہ ہم نے آج مہمان کو سننا ہے، اور اس مہمان کو سننا ہے جس نے واقعتاً ایک ڈفرنس پیدا کیا ہے یونائٹڈ نیشن کے اندر، یونائٹڈ نیشن کے در و دیوار اور ایوانوں کو ہلا کر اپنی آواز جو ہے وہ دنیا تک پہنچا رہے. خود ایک میں نے اس انٹرو میں یہ کہا تھا کہ وہ خود کشمیر ہے. جی ہاں ناظرین، اور آج آپ کو اس سے اندازہ ہوگا، ان کی گفتگو سے، ان کے کام سے اندازہ ہوگا. پہلا سوال کی طرف میں جاؤں گا جناب ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب کے پہلے سوال کی طرف میں جاتے ہوئے. ڈیلی ٹائمز میں آپ کا ایک کالم، ایک جاندار جو ہے نا آرٹیکل چھپا، جس میں آپ نے بہت سارے انکشافات کیے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ناظرین وہ سننا چاہتے ہیں. پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں. السلام علیکم. میں شاہ صاحب آپ کا، جہاں ٹی وی کا اور زمان ٹی وی کا، خورشید صاحب کا بہت ممنون ہوں. آپ دونوں کی محبت کا اور آپ کی جو نسبت ہے کشمیر سے، اس کا ہمیں بڑا احترام ہے. جو آرٹیکل تھا میرا ڈیلی ٹائمز میں، اس میں نے 2 چیزوں کو سامنے لایا. میں نے یہ کہا کہ کشمیر کو ایگریشن ہوا ہے، کشمیر میں ری آکوپیشن ہوئی ہے، اور کشمیریوں کی امپریزنمنٹ ہوئی ہے. 3 اصول، مطلب 3 نقطے میں نے بیان کیے. تو پھر میں نے یہ کہا کہ ان حالات کا علاج فرانس نے بتایا ہے. یعنی فرانس نے 30 مارچ 1951 میں کہا کہ 2 دستاویزات ہمارے پاس ہیں جن کی طرف ہمیشہ رجوع کرنا پڑے گا. وہ 13 اگست 48 کی قرارداد اور 5 جنوری 49 کی قرارداد. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر کہیں بھی کوئی معاملہ بیچ میں آئے تو آربیٹریشن ہے. یعنی اگر ہندوستان اور پاکستان، جس کو کہتے ہیں جی، ایک چیز جو قارئین نہیں سمجھتے، وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہندوستان اور پاکستان اقوام متحدہ میں یہ کہہ کر گئے کہ ہم فیل ہوئے ہیں آرٹیکل 30 کے تحت. آرٹیکل 30 پہلی شرط ہے دونوں ممالک کو آپس میں انگیج کرنا ایک دوسرے کو. اگر وہ انگیجمنٹ باہم گفت و شنید بریک ہو جائے، ناکام ہو جائے، تو پھر یہ جاتا ہے اقوام متحدہ کے باقی میکنزم میں. تو یہ کہنا کہ بائیلیٹرل کی ناکامی تو خود ہندوستان اور پاکستان نے اقوام متحدہ میں تسلیم کی ہے شروع میں ہی. تو اب اس کے بعد بائیلیٹرلزم کو بحال کرنے کے لیے بھی امریکہ نے ان کو کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے بائیلیٹرل انگیجمنٹ کے لیے. ہندوستان اور پاکستان آپس میں باہم گفت و شنید کریں، لیکن یہ انفینٹ نہیں ہو سکتی، یعنی تا قیامت نہیں ہو سکتی کہ آپ بیٹھے رہیں 70 سال. تو آپ کو پھر ریٹرن کرنا ہوگا ٹو UN سیکیورٹی کاؤنسل. یہ شرط ہے. پھر اس میں دوسری شرط یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے یہ کہا کہ اگر دونوں ممالک آپس میں کوئی تفہیم یا ان کے درمیان کوئی آپس میں if they fail to find a solution، پھر وہی سولوشن ہوگا جو یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل نے طے کیا ہے، یعنی جو نظام انہوں نے دیا تھا رائے شماری کے لیے. تو یہ بھی ضروری ہے سامعین کے لیے آپ کی وساطت سے کہنا کہ ہم نے اقوام متحدہ کا جو میکنزم ہے اس کو چھوڑ دیا ہے. یہ میکنزم بالکل طے ہے، فائنل ہے. صرف ایک نقطے پر ان دونوں ممالک کے درمیان اختلاف ہے، وہ تھا عدد، کہ آپ کی فوج کا کیا عدد ہوگا اور ہماری فوج کا کیا عدد ہوگا. ورنہ اقوام متحدہ نے رائے شماری کا جو منتظم تھا اس کا بھی تقرر کر دیا تھا. صحیح. اور جس نے فوجیں نکلوانی تھی اس کا بھی تقرر کرا دیا تھا. یعنی ایک افسر نے افواج کو دونوں طرف سے کم کرانے کی نگرانی کرنی تھی اور دوسرے نے، لیکن اس میں جو خرابی ہوئی وہ یہ کہ وہ دونوں امریکن تھے. اس وقت بہت سے ممالک نے یہ کہا کہ آپ ایک امریکن رکھیں، لیکن جو رائے شماری کا منتظم ہوگا وہ سوئس نیشنل، یعنی انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس کے صدر کو رکھے، وہ نیوٹرل مانا جائے گا. یعنی ہندوستان نے جو پاؤں پیچھے کھینچے وہ یہ بھی بات تھی، وہ
घबरा गए कि क्यों अमेरिका का पहला भी अफसर वही है, फौजें भी वही निकलवाएगा, उसी का नेशनल दूसरा है जो रायशुमारी करवाएगा। तो वरना रायशुमारी 1 नवंबर 1950 को फाइनल थी। यानी जो टेलीग्राम भेजा वाशिंगटन से हिंदुस्तान के सफारत खाने ने खुफिया जो तार भेजा, बरकिया भेजा हिंदुस्तान को, तो उन्होंने कह दिया। Would you like to repeat this one again? 1950 वाला, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1 नवंबर 1950 को फाइनल थी रायशुमारी। ये इतला वाशिंगटन से हिंदुस्तान के सुफरा ने या एहलकारों ने अपने दारुल खिलाफे को दी कि बिल्कुल तैयार है। उसने इलेक्टोरल रोल भी तैयार कर दिया है, उसको वाशिंगटन में एक कमरा भी मिला है, उसको स्टाफ भी मिला है, वो बिल्कुल तैयारी में है। अब ये खुर्शीद जमान साहब से पूछेंगे, आप भी तहकीक करें, वो क्या वजूहात थी कि 1 नवंबर मार्च के महीने में इतला की जाती है हिंदुस्तान को कि जी नवंबर 1 को फाइनल हो, इसने डेट रखी है। तो ये तो डेट दी थी अक़वाम मुत्तहिदा ने, लेकिन उससे कबल 48 में ही बरतानिया ने डेट दी। उसने कहा कि जी अक्टूबर 48 से पहले पहले रायशुमारी हो, क्योंकि अक्टूबर के बाद कश्मीर में बर्फ पड़ेगी जी। ये मैं इसलिए इस बात को हाईलाइट करना चाहता हूं कि आम लोग कहते हैं जी कश्मीर पर कोई काम ही नहीं हुआ है, कोई यानी अक़वाम मुत्तहिदा हाथ पर हाथ रखे बैठी या दुनिया ने कुछ नहीं किया। दुनिया ने बहुत किया कश्मीरियों के लिए। यानी अक़वाम मुत्तहिदा का एक मैकेनिज्म है जो फाइनल है। जिस नुक्ते पर आकर ये रुका है वो नुक्ता है कि दोनों ममालिक कितनी अफवाज रखेंगे। तो अफवाज रखने, हिंदुस्तान ने जो फौज रखनी थी वो उसने किसी जंग के लिए नहीं रखनी थी, गैर यानी उसने लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में इमदाद के लिए, और उसने कहा था शायद हमले का कोई खतरा ना हो। और जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ महाराजा ने जब हिंदुस्तान के इलाहा किया, उसमें कहा उसने कि इमरजेंसी हैज अरिजन, लफ्ज इमरजेंसी उसने कहा। राइट। तो अब वो इमरजेंसी भी नहीं रही, अब हालात बिल्कुल बदल गए। कश्मीर के लोग खुद इमरजेंसी हो गए, वो कहते हैं हिंदुस्तान की फौज को हमें आपकी जरूरत ही नहीं है। तो इसमें मैंने ये लिखा कि आप लोग रिविजिट करें, एंटीडोट तलाश करें। हिंदुस्तान ने जो 5 अगस्त को जो एक्शन किया, 31 को जो एक्शन किया, उस एक्शन का जो एंटीडोट है, उसका जो मुतबादल है या उसका जो इलाज है, वो हमने तलाश करना है। तो ये मैंने इस आर्टिकल में ये बात सामने लाई, और फिर मैंने ये बात भी सामने लाई कि आजाद कश्मीर की हुकूमत को जानदार हुकूमत बनाया जाए ताकि ये हुकूमत किसी काबिल बने। जी, मैं अब 1 नवंबर 1950, ये बहुत बड़ा इंकशाफ है आज के प्रोग्राम में, और इस पे नैरेटिव लूंगा जनाब खुर्शीदुज़्ज़मा साहब का कि हम तो बड़े करीब थे और बहुत करीब जाकर हमारा जो है वो फिर से तहस नहस हुआ। क्या कहेंगे? जी शाह साहब, डॉक्टर साहब ने बड़ी खूबसूरत और वो हकाइक हमारे साथ शेयर किए जिनकी कानून के अंदर, कायदे के अंदर एक अहमियत और इफादियत मौजूद है। मसला कश्मीर की हकीकत जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा ही है, सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादें ही हैं बेशक। और ये जो डॉक्टर साहब ने फरमाया, इसमें कोई शक नहीं कि अगर बेहतर हिकमत अमली को उस वक्त अपना लिया जाता तो आज रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो आज़ाद होती, और ये जो हमारे बहन भाई अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, ये ना होता। कौमी जो नेशनल काज होते हैं, उन नेशनल काज के अंदर हट दर्मी नहीं होती, बल्कि दानिशमंदाना हिकमत अमली को अपनाया जाता है। और ये अभी आप ये देख लें कि बेशुमार लोगों को इस हकीकत का पता ही नहीं है कि असल में ये मसला खराब कहाँ से हुआ। उस वक्त अगर हमारी लीडरशिप और पाकिस्तान थोड़ा हिकमत अमली से काम लेता, सब्र से काम लेता, तो आज रियासत जम्मू कश्मीर दुनिया के नक्शे के ऊपर एक रियासत के तौर पे मौजूद होती, और हम भी यूरोप की तरह एक खूबसूरत मुल्क कहलाते। और ये वो तारीखी गलतियां हैं
जिनका एहसास आज 72 वर्ष बाद हमें हो रहा है। और अभी भी हमारे पास अल्लाह ने ऐसे ब्रेन दिए हुए हैं डॉक्टर नज़ीर गिलानी की तरह के, जो फ्रंट लाइन के कश्मीरी लीडरशिप है। और डॉक्टर साहब की तो सारी जिंदगी जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा में गुजर गई, 40 वर्ष गुजार दिए इन्होंने, और इनकी ऑर्गेनाइजेशन को काम करते हुए 36 वर्ष हो गए। काश हम दाएं बाएं के लीडरों के पीछे भागने के बजाय इनकी तंजीम के पीछे भागते तो हमें अपने केस की हकीकत का भी पता चलता। सैयद तसद्दुक़ साहब, बड़ी वाज़ेह है कि इन्होंने फैक्ट्स और फिगर्स पे हमेशा बात की है, जिसको और इनकी सारी तहरीरें बड़ी फिक्र अंगेज और बड़ी कानूनी नुक्ता नज़र की मुताम्मल होती हैं, जिससे हमें सबक सीखना चाहिए। हर कश्मीरी को ये नहीं पता होना चाहिए कि उसका लीडर कौन है, हर कश्मीरी को ये पता होना चाहिए कि उसके मुकदमे का स्टेटस क्या है। हमारा जो बैनुल अक़वामी मुकदमा है, इसके पल पल का स्टेटस का हमें पता होना चाहिए। जी, अच्छा, मैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आऊंगा जो पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान में हाल ही एक नक्शे का इजरा किया गया। रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो आलमी जो है ना इस वक्त मुतनाज़े रियासत है। अक़वाम मुत्तहिदा के पास केस मौजूद है, सब चीज़ें होने के बावजूद ये नक्शा इजरा करना, डॉक्टर साहब क्या कहेंगे आप इसके हवाले से? चूँकि आप एक्सपर्ट हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, आप जो है ना आपको रसाई है, सारी चीज़ें आप जानते हैं, लेकिन ये क्या जो है ना इस वक्त पे और कहाँ से हम चले? यानी इसके साथ साथ एक रिलेटेड एक और सवाल है कि हम चले थे जनाब एक जुमा की छुट्टी पर, ये पहले हुक्मनामा जारी हुआ था पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से कि जनाब जुमे वाले दिन सॉलिडारिटी पूरा दिन जो है वो कश्मीरियों के साथ बनाई जाएगी, चूँकि हिंदुस्तान का जो नाजायज़ कब्जा है इसके ऊपर जो है ना बात होगी। लेकिन साथ साथ हम जो है ना नीचे आए और नीचे आते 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 आखिर 1 मिनट की खामोशी पर हम जो है ना मुहित हो गए। क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? शाह साहब, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि जैसे बासी साहब ने फरमाया, हिकमत की कमी रही है कश्मीरियात से, ना मतलब अनरिलायबल अंडरस्टैंडिंग ऑफ कश्मीर केस जो है ये हमारा मसला है। यानी हमारा मसला जो है कि तेली का काम जो है वो लोहार करता है, लोहार का काम सुनार करता है, ये हमारे कश्मीर के मामले का हाल है। वरना हिंदुस्तान का असल इलाक सिर्फ 80 दिन रहा जी, 80 डेज लीगल इलाक रहा। वो 27 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर 1947 से लेकर 15 जनवरी 1948 के दिन हिंदुस्तान ने वो इलाक सरेंडर किया यूएन में। यानी सिर्फ 80 साल का जो इलाक था वो भी खत्म हो गया 15 जनवरी को जी। अब वहां से उसके बाद वो फैसले की उस तशरीह में आया, अक़वाम मुत्तहिदा ने फैसला करना था। हम 80 दिन के इलाक को तो वहां अक़वाम मुत्तहिदा में पहुंचाने में तो कामयाब हुए, लेकिन उसके बाद हम 70 साल इस पर कोई काम नहीं कर सके। जो ये नक्शा है, इस सिलसिले में मेरे ख्याल में हुकूमत पाकिस्तान को 6 जनवरी 1948 का जो सिक्योरिटी काउंसिल के प्रेसिडेंट का खत है हिंदुस्तान और पाकिस्तान को, उसको पहले देखना चाहिए था जी, और अपने जवाब को भी देखना चाहिए था। फिर पाकिस्तान को अपने आइन का जो आर्टिकल 257 है उसको भी देखना चाहिए था। फिर अनसिप की करारदादों के तहत अपने आजाद कश्मीर हुकूमत के साथ जो ताल्लुकात हैं उनको भी देखना चाहिए था। कानून यानी इस लम्हे मौजूद में मसला था हिंदुस्तान के दोबारा कब्जे का, जारियत का और कश्मीरियों को कैद करने का। इस वक्त नक्शे को मंजर आम पर लाना, या अगर हुकूमत आजाद कश्मीर इसमें शरीक है तो बहुत ही नालायक है, ये बहुत ही नासमझी का काम है। और हुकूमत पाकिस्तान में वो कौन लोग बैठे हैं जिन्हें हमारी कैद तो नजर नहीं आई, उन्हें एक नक्शे का एहतमाम करना पड़ा। अगर ये दिन इस नक्शे से मंसूब करना है या इसको कोलैटरल के तौर लाना है, तो आप देखें शाह साहब, दुनिया जो है उनकी नजर हम पर है। आपकी हर तहरीक की सेहत
کا امتحان جو ہے وہ باہر والے لوگ کرتے ہیں. ہندوستان کے لوگ بھی اس کا تجزیہ کریں گے کہ پاکستان کتنا سمجھداری سے, کتنا شدت سے اور کتنا کمٹمنٹ سے کشمیر پر کام کر رہا ہے. آج کے دن جب 1 سال سے کشمیر کے لوگ قید ہیں, آپ انہیں ایک نقشہ دے رہے ہیں, یعنی آپ ان کو کیا حوصلہ دے رہے ہیں؟ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم آپ کو آزادی نہیں دلا سکے لیکن کاغذوں میں آپ ہمارے کھاتے میں ہیں؟ یہ کاغذی, یہ پٹواری والا جو کام ہے جی, یہی مسئلہ کشمیر کی خرابی کا باعث ہے. ایک زمانے میں گرمانی صاحب ہوتے تھے, اب نئے زمانے کے نئے گرمانی ہیں, مشتاق گرمانی صاحب ہوتے تھے. تو وہ ہمارے صدر کو کوہالہ پر بلا کر اس سے گارڈ آف آنر لیتے تھے, لیکن حالات بدلتے گئے. تو پاکستان میں اچھے لوگ سامنے آئے, سمجھدار لوگ سامنے آئے. آپ لوگ کینیڈا گئے, امریکہ گئے, ہم لوگ باہر نکلے, ہمیں باہر کی دنیا کا پتہ چلا. ہمیں یہ بھی پتہ چلا جب کیمرون نے وزارت عظمیٰ چھوڑی, اس نے وہ اپنے گھر کے جو سامان ہے خود پیک کیا اپنی بیوی کے ساتھ. کوئی تھا ہی نہیں اس کو پیک کرنے کا. بالکل ڈاؤن اسٹریٹ میں یہ بالکل دیکھا ہے, میڈیا نے دیکھا آپ نے. تو سوال یہ ہے کہ میں خود حیران ہوں. مجھے اسلام آباد سے کسی نے پوچھا کہ آپ کا, میں نے کہا میں نے پڑھا نہیں ہے کہ کیا اس کا کانٹیکس کیا ہے, لیکن کیا اس حد تک آپ بدل گئے کہ کشمیریوں, مطلب جموں کشمیر, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان بشمول لداخ کو آپ آزاد کروانے یا ان کے حق خود ارادیت کے لیے ایک تحریک چلانے کی آپ نے آج کی تاریخ میں ایک نقشہ پیش کیا. تو یہ نقشہ اگر آپ دیتے ہیں تو پھر ہندوستان کہتا ہے کشمیر میرے نقشے میں, آپ کے وہ میرے نقشے میں ہیں. یہاں میں وضاحت کروں, ہم ہندوستان اور پاکستان کے کسی نقشے کے پابند نہیں ہیں. صحیح, ہمارا حق خود ارادیت ہے. اور جب حق خود ارادیت ملے گا ہمیں, اور ہم پاکستان کے آرٹیکل 257 کے تحت پاکستان کے ساتھ گفت و شنید کریں گے, تب پاکستان کے نقشے میں ہم شامل ہوں گے. یہ پاکستان کی آئین کی بھی مطلب ان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, یعنی یہ سمجھ نہ پائے کہ ہمارا آئین یہ کہتا ہے کہ جب کشمیری حق خود ارادیت کا استعمال کریں گے وہ آزاد ہوں گے. آزادی کے بعد ان کے ساتھ ہمارے ساتھ مراسم جو ہیں ان کے لیے ہم کشمیریوں سے شرائط طے کریں گے. تو یہ نقشہ جو ہے, یہ پھر پاکستان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ پاکستان ایک فریق ہے, ایک کیس کا فریق ہے. کیا آپ نے جن لوگوں کا کیس ہے, یعنی حکومت آزاد کشمیر, سید تصدق حسین, خورشید زمان عباسی صاحب, نذیر گیلانی, فاروق حیدر صاحب, مسعود صاحب, ان سے آپ نے پوچھا؟ اگر نہیں پوچھا تو میرے خیال میں صدر صاحب کو بھی ریزائن کرنا چاہیے اور وزیر اعظم کو بھی ریزائن کرنا چاہیے کہ جی آپ نے انصب کے تحت جو آپ کا اور ہمارا تعلق ہے ایکٹ 74 میں یا آئین 74 میں, آپ نے تو اس کی خلاف ورزی کی. آپ کیسے, آپ یہ نقشہ کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ تو یہ میرے خیال میں لٹمس ٹیسٹ ہے ہماری اسمبلی کا. وہ آج آپ نے اسمبلی کو دیکھا سنا بھی ہوگا. تو اس لیے یہ جو نقشہ ہے یہ 6 جنوری کے خط کی خلاف ورزی ہے. یہ نقشہ جو ہے یہ 257 آرٹیکل کی بھی اس کے تحت بھی اس کی صحت جو ہے ٹیسٹ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ 30 مارچ 1951 کا جو ریزولوشن ہے UN سیکورٹی کاؤنسل کا, اس کی بھی یہ خلاف ورزی ہے. جی زبردست نیریٹو آ گیا ڈاکٹر صاحب کا. جناب خورشید الزماں صاحب, اوور ٹو یو, آپ کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ جی بالکل, ڈاکٹر صاحب نے بہت قانونی نقطہ نظر سے اس کی وضاحت کی. تو اس میں تھوڑا سا میں ایک اور چیز ایڈ کروں کہ پاکستان کا جو آرٹیکل 1-2 بھی ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا 1973 کا, اس کے اندر بھی آزاد کشمیر کا کہیں ذکر نہیں ہے. 257 تو ہمارا سٹیٹس ہے کہ ہماری حیثیت کیا ہے پاکستان کے آئین کے اندر. تو 1-2 بھی میں صرف 4 صوبوں کا ذکر ہے, آزاد کشمیر کا اس کے اندر ذکر نہیں ہے. اور یہ ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ اتفاق کریں گے. اور دوسری یہ گزارش ہے کہ انہوں نے جو حوالہ دیا یہ بالکل سچ ہے, اور قانونی نقطہ نظر سے نقشے بنانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کو شاہ صاحب یہ بھی یاد ہوگا
کہ انہی کی پی ٹی وی نے آج سے دو تین ماہ پہلے کیا نقشہ دکھایا تھا، انہوں نے آزاد کشمیر کو انڈیا میں دکھا دیا تھا. تو آج انہوں نے یہ نقشہ بنا کے مقبوضہ کشمیر کو آزاد کشمیر میں دکھا دیا. اچھا، اس کے اوپر جیسا ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ آزاد کشمیر کی لیڈرشپ اسمبلی، یہ ڈاکٹر صاحب آج کی اسمبلی کی کاروائی اگر آپ دیکھیں تو میں اس طرف آؤں گا، لیکن اس پہ آپ پہلے نقشے کے اوپر بات کر لیں، پھر میں اس طرف آؤں گا. نقشے کے حوالے سے میں ان کو ریفر کر رہا ہوں. آزاد کشمیر کے ایک سابق وزیر اعظم ہیں سردار عتیق صاحب، انہوں نے اسمبلی کے اندر جو خطاب فرمایا، انہوں نے نقشے کی اتنی بڑی تعریف کی کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب جو پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے صدر ہیں، انہوں نے اتنی تعریف نہیں کی نقشے کی جتنی سردار عتیق خان صاحب نے کی. اور اس نقشے کے اوپر بالکل آزاد کشمیر کے سیاستدانوں کو انہوں نے اعتماد میں نہیں لیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آئین آزاد کشمیر کی جو حیثیت ابھی ڈاکٹر صاحب نے اشارتاً آپ کو بتا دی، آئین آزاد کشمیر کی حیثیت یہ ہے کہ پاکستان آپ سے کوئی چیز نہیں پوچھے گا کرنے کے لیے، اور یہ سیکیورٹی کے معاملات کی دیکھ بھال پاکستان نے اپنے ذمہ لی ہوئی ہے. اور اگر وہ نقشے روزانہ نئے نقشے انٹرنیٹ پہ ڈال کے ہماری سیکیورٹی کا فریضہ انجام دیتا ہے تو یہ کسی آئین، کسی قانون، کسی اخلاقیات کے تابع نہیں آتا. اور آزاد کشمیر کی اسمبلی کی آج کی کارروائی سے مجھے اتنی شرمندگی مجھے زندگی میں کبھی نہیں ہوئی. شاہ صاحب جتنے لوگوں نے بھی خطاب کیا، انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب، آپ کی پچھلے 1 سال کی سفارتکاری کا ہمیں بڑا فائدہ ہوا. او اللہ کے بندو، تمہاری آنکھوں پہ کالی پٹیاں باندھی ہوئی ہیں. او غرض مندو، اور ریاست کے لوگوں کے خون کے اوپر حکمرانی کرنے والوں، اور تمہیں اپنے بہن بھائیوں کے خون کے بھی پاس نہیں ہے. اور آپ نے اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے اتنی تعریفیں اور بے دلیل تعریفیں، یہ ریاست جموں کشمیر کے شہریوں سے بہت بڑا مذاق ہے. اور آزاد کشمیر کے ووٹروں کو آج گن آنی چاہیے ان نمائندوں کی تقاریر کو سننے کے بعد. بالکل کیا کیا عمران خان صاحب نے؟ آپ کینیڈا میں بیٹھے ہیں، میں امریکہ میں بیٹھا ہوں، ڈاکٹر صاحب لندن میں بیٹھے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے مسئلہ کشمیر پہ پوری دنیا گھومی ہے. بالکل دنیا کو ہلایا ہے، بلکہ دنیا تک پیغام، ہر کان تک یہ پیغام. یہ سفارتکاری ہے. جو سفارتکاری ایک کشمیری کر سکتا ہے وہ سفارتکاری اور کسی سے نہیں ہوگی. اس لیے عرض اور گزارش یہ ہے آپ سے کہ یہ نقشے مقشے جو ہیں یہ طفل تسلیاں ہیں. ان طفل تسلیوں سے بالکل یہی سوال میں لے کے آؤں گا ڈاکٹر صاحب کی طرف. میں جو ہے نا ایک چھوٹا سا حوالہ دے کر، اگر ڈاکٹر صاحب کو یاد ہو کہ اقوام متحدہ کے اجلاس سے پہلے میں نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے یہ پوچھا تھا کہ کیوں نہ کشمیریوں کو متحرک بنایا جائے کہ وہ اپنے کیس کو خود ریپرزینٹ کریں. تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا تھا جی کہ کشمیری متحرک ہیں. ہم نے جو ہے نا یہ ساتھ میں جو ہے نا یہ لائے ہوئے ہیں مسعود خان صاحب، اور بیچارے مسعود خان صاحب جہاں بیٹھے ہوئے تھے، خورشید الزمان صاحب کو گواہی کے طور پر میں پیش کر رہا ہوں کہ وہ کہاں بیٹھے ہوئے تھے اس پورے اجلاس کے دوران اور اس کے بعد بھی. اور میں واحد میڈیا پرسن تھا جو پاکستان سچ ٹی وی سے میں نے ان کا انٹرویو دیا، اور ورطۂ حیرت میں تھا کہ ان کو یہاں تک کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ ہیں کون. سو اب یہ جو ہمارے جو ہے یہ دمچھلے جو ہیں، جو دمچھلوں کا جو کاروائی جو ہے اس وقت جاری و ساری ہے، اس وقت آپ نے دیکھا جو لیجسلیٹو اسمبلی میں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، میں آپ اور عباسی صاحب، ہمیں اپنی حکومت، اپنے حکومت کے جو رفقا ہیں ان کا احترام، ان کی تعظیم ہم پر لازم ہے جی. لیکن تعظیم کے اپنے ضابطے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. فرض کریں کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں جی اول تو ان کو ضرورت ہی نہیں تھی شجر نسب بتانے کی یہ کس کا پوتا ہے، یہ کس کا بیٹا ہے، کیونکہ یہ جو سیشن تھا یہ بڑا سیریس سیشن تھا. بالکل. اور آج کے دن 1 سال ہو گیا ہمیں لاک ڈاؤن ہوئے. پھر انہوں نے کہا جی یہاں 12 ممبران ہیں مہاجرین، ان کی جائیدادوں پر قبضہ ہوا. وہ 12 مہاجرین کے ممبران 5 سال
الطاف حسین کے کھاتے میں تھے 2 ممبران, 5 سال پیپلز پارٹی کے کھاتے, وہ عدل بدل ہوتے رہتے ہیں پلیٹ پر. ان 12 ممبران کا تحریک آزادی کشمیر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے نہ, اور پاکستان میں 25 لاکھ مہاجرین ہیں. اگر وہ یہ کہتے کہ 2.5 ملین مہاجرین ہیں جو چاروں پروونسز میں ہیں, جو آپ کی نیشنل اسمبلی میں بھی ووٹ دیتے ہیں, پروونشل میں بھی دیتے ہیں اور یہاں بھی دیتے ہیں, اور ان کا تذکرہ اقوام متحدہ کی قرارداد 21 اپریل 1948 میں ہے. ایک بات سمجھ آتی ہمارے وزیر اعظم پاکستان کو, انہوں نے اپنا قضیہ پیش نہیں کیا آج. یعنی خود جس طرح عباسی صاحب نے اظہار کیا شروع میں اپنے انٹرو میں کہ وزیر اعظم پاکستان نے بھی ایک جگہ پر ناراضگی کا اظہار کیا کہ جی میں آپ کی تقریر کو فالو کر رہا تھا, آپ کبھی بلوچستان چلے گئے, کبھی پختونستان چلے گئے. بالکل ایسا ہی تو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہماری شناخت ہے, آپ کی میری. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا مذاق قومی ایوان میں ہو. آپ تیاری کر آئیں, بھرپور تیاری کریں, کہیں جی ہمیں کچھ نہیں چاہیے, ہم کوئی تقریر نہیں کریں گے. 3 سوال آپ سے پوچھتے ہیں کہ بھارت نے ری آکوپائی کیا, انیکس کیا, اور آپ نے جو نقشہ بنایا اس اعتبار سے تو پھر بھارت نے وہاں جنگی کارروائی کی ہے. اگر واقعی مقبوضہ کشمیر پاکستان کے اس نقشے میں ہے کہیں تو ہندوستان کے فوجی کا وہاں وجود جنگ ہے. It's a war. Yes, exactly. It's a war. Yeah. اب آپ خود اگر تسلیم کرتے ہیں وہ ہمارا علاقہ ہے اور اس علاقے میں ہندوستان نے 9 لاکھ فوج داخل کی ہے, تو آپ کی الگ جنگ ہے. شاہ صاحب کی, عباسی صاحب کی, گیلانی صاحب کی الگ جنگ ہے, کیونکہ ہمارا حق خود ارادیت ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ کیسے آیا. باقی دیکھیں جی, پاکستان کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے وہ ہے قانونی تعلق, آئینی تعلق, ہم اس کا احترام کریں گے. یعنی 257 کا جو اس کی دانش ہے ہم اس کا ساتھ دیں گے. جس دن 257 کا مرحلہ عبور کریں گے پھر ہم فیصلہ کریں گے ہم نے ووٹ کس کو دینا ہے. آپ نے ووٹ سے قبل, یعنی حق کے خود ارادیت کے استعمال سے قبل آپ نے ایک نقشہ کشمیر کا نیا انٹروڈیوس کیا. یہ ایک نئی جسے آپ کہتے ہیں ڈیفینیشن ہے کشمیر کے جغرافیے کی, ہیبیٹیٹ کی. تو میں تو اس بات پر جیسے آپ نے پوچھا کہ اسمبلی کے جو ارکان تھے ان کو تائید اور تردید کے لیے نہیں بلایا گیا تھا, ان کو عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے, الفاظ ڈھونڈنے کے لیے, کوئی غزل کوئی مصرع پڑھنے کے لیے نہیں بلایا تھا, یا کہ پاکستان بننے سے پہلے کشمیری پاکستانی تھے. تو پہلے تو ہم آزاد مملکت تھے. بے شک, یعنی پاکستان بننے سے پہلے جموں کشمیر ایک آزاد ریاست تھی, ویری ٹرو, اور جو روس کے ساتھ بھی معاہدہ کرتی تھی. یعنی ہمارا روس کے ساتھ بھی معاہدہ ہوا ہے. کیا بات ہے. تو سوال یہ راہداری ہم نے روس کو دی, روس نے ہمیں راہداری دی. سوال یہ کہ ہمارے ممبران کو آج مقبوضہ کشمیر کے اور آزاد کشمیر کے عوام کی ترجمانی کرنی تھی. 2 سوال رکھتے جی, یہ بتائیں کہ 1 سال ہو گیا تو آپ چلے جائیں گے, کشمیری تو پھر بھی کہہ دیے. اب دیکھیں نا, عمران خان صاحب نے رسپونڈ کیا اسی طرح جس طرح آپ نے استدلال پیش کیا. اگر ان کو وہ کہتے جی کہ آپ بحیثیت مشیر, ہم نہیں سمجھتے کہ سپٹمبر کی تقریر کے بعد فالو اپ ہوا ہے, اس کا کوئی کانسیکوینس سامنے آیا ہے, ایک بات بنتی. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یونان کے لوگ بہت کاروبار میں وہ بددیانت تھے ایک زمانے میں. تو یونان کا ایک فلسفی تھا ڈیاگنوز, یا ڈیوجنیز بھی اس کو کہتے ہیں. اس نے دن کو لالٹین جلائی اور ہر دکان میں وہ گھوم گیا گھسا. انہوں نے کہا کہ واٹ آر یو لوکنگ فار؟ اس نے کہا آئی ایم لوکنگ فار این آنیسٹ مین. اس نے کہا یہ سورج کی روشنی ہے. اس نے کہا اس میں تو کوئی نظر نہیں آیا, لالٹین جلائیے شاید ایکسٹرا لائٹ سے کوئی دیانتدار ملے. اس کے بعد ایتھنز کے ویاپاریوں نے کہا یہ ہمارا پڑھا لکھا آدمی ہمیں بددیانت سمجھتا ہے, آج سے توبہ کرتے ہم بددیانتی نہیں کریں گے. پھر انہوں نے اصول طے کیے
ہمیں ڈیاجنیز کی طرح لالٹین جلانی ہے دن کو، اور آزاد کشمیر میں مخلص لوگ ڈھونڈنے ہیں، اقتدار کے پیچھے بھاگنے والے نہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہمارے آزاد کشمیر کی جو سیاست ہے یہ اپنی ہماری سیاست تو اب رہی نہیں۔ اس کا جو یہ کیسکیڈ ہوئی ہے، نیچے اتری ہے سیڑھیوں سے اور نیچے بیٹھے یہ پانی کی بالٹی لے کر بیٹھی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ ہمارے ایوان میں جو لوگ ہیں وہ ہمارے ووٹ کا احترام کریں اور قضیہ کشمیر کا احترام کریں، اور جو لوگ اس وقت ہندوستان کی ظلم کے سائے میں زندگی بسر کر رہے ہیں ان کا لحاظ آج دیکھیں، نہ تو کشمیر کی تعلیم کا ذکر کیا کہ سکول 1 سال سے بند ہے، نہ یہ کہا کہ 1 سال سے کاروبار بند ہے، نہ یہ کہا کہ پچھلے سال کشمیر کا سیب کشمیر سے باہر گیا ہی نہیں، کوئی تجارت ہوئی نہیں، گھر سے باہر نکل نہیں سکتے۔ وہ زندگی ایک عذاب ہے، تو اس عذاب سے نکلنے کے لیے آپ ہماری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ ہم آپ کے بڑے ممنون ہوں گے اگر آپ ہمیں بتائیں اس عذاب سے اور کیا۔ آج ہم نے کشمیر کو یہ پیغام دیا کہ جی ہم پاکستان بننے سے پہلے پاکستانی تھے، آپ نے پہلے پھر حق خود اختیاری ہے۔ میرے خیال میں عتیق صاحب کو منہا کر دینا چاہیے اب رائے شماری سے، اور وہ جب وہ کہتا ہے کہ میں رائے شماری سے پہلے ہی میں نے رائے شماری کی ہے تو پھر کس لیے آپ ایوان میں جاتے ہیں؟ کوئی جواز نہیں بنتا، کوئی جواز۔ جن لوگوں نے ابھی پروگرام جوائن کیا ہے ناظرین، ان کو میں یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے آج بہت ہی جو ہے عظیم اور اعلیٰ سوچ کے مالک ڈاکٹر سید نذیر گیلانی جو لندن سے پروگرام کا حصہ ہیں اور جموں کشمیر کونسل فار ہیومن رائٹس کے جو ہے وہ اس وقت اس کو لیڈ کر رہے ہیں، اور میرے سینئر صحافی جناب خورشید الزمان صاحب اس وقت واشنگٹن سے میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ آپ کے کامنٹس بھی ضرور لیں گے ناظرین، جس طرح آپ کے کامنٹس آ رہے ہیں میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے کامنٹس ہیں، بہت سارے سوالات ہیں، ان کی طرف بھی ہم آئیں گے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اسی دوران جو ہے کشمیری ڈائسپورا میں چند لوگ جو پہلے سے سیاسی وابستگیاں، سیاسی جو ہے وہ جو ہے نا دم چھلوں کا رول بھی ادا کرتے رہے، ایک نئی سیاسی پارٹی بنانے جا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں ایک نئی پارٹی کی ضرورت ہے، وہاں پہ اس پارٹی کی وجہ سے شاید کوئی انقلاب آئے، لیکن وہی کسے پیٹے چہرے، وہی کسی پیٹی سوچ، اسی سوچ کو لے کے، یعنی کوئی کسی گڑی خدا بخش کا مجاور بننے کی سوچ رکھتا ہے، کوئی جو ہے وہ جاتی عمرہ کا جو ہے وہ نوکر چاکر بننے کی سوچ رہا ہے۔ تو ان ساری سوچوں کو جو ہے نا پھر سے جو کشمیری ڈائسپورا ہے، جس طرح آپ جو ہے نا ہیومن رائٹس کے حوالے سے کام کر رہے ہیں، کیا اس چیز کی ضرورت ہے یا سیاسی پارٹی کی ضرورت ہے ہمیں؟ دیکھیں جی، کہتے ہیں کہ چون خر عیسیٰ بمکہ جو گیا تھا نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا گدھا، تو حج صرف حضرت عیسیٰ نہیں کیا، کھوتا کھوتا ہی واپس آیا۔ بالکل ایسا ہی تھا۔ تو جو یہاں کھوتے ہیں وہ مظفر آباد میں بھی کھوتے ہیں، جو وہاں کھوتے ہیں وہ یہاں بھی کھوتے ہیں، یہاں سے جا کر آپ کھچر نہیں بنیں گے۔ دیکھیں جی، ڈائسپورا روز شکلیں بدلتا ہے۔ آپ ان لوگوں کو دیکھیں جب آپ 5 سال ایک سیاسی جماعت میں رہے، 5 سال دوسری میں رہے، آپ جہاں ہیں، جہاں آپ ووٹ ڈالتے ہیں، امریکہ میں ڈالتے ہیں، برطانیہ میں ڈالتے ہیں، بیلجیم میں ڈالتے ہیں، اس ووٹ کو کوالٹی میں تبدیل کریں۔ آپ اس ووٹ کے عوض ان سے مانگیں کہ ہماری مدد کریں۔ رائٹ۔ آپ جہاں آپ کمفرٹیبل، یعنی آپ اپنا پیسہ، اپنا روب اگر آزاد کشمیر میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ مسئلہ کشمیر کی کیا خدمت ہے؟ اگر میں نیو یارک کے قریب ہوں UN کے، مجھے یونائٹڈ نیشن میں اس مسئلے کو آگے لے جانا چاہیے، امریکہ والے کو زیادہ کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کے تو ہمسائے میں ہے نیو یارک اور جنیوا۔ I'm in Canada anyway, but yeah, you're right. Like جو امریکہ میں ہے، بالکل ان کا دیکھیں جی، کینیڈین جو سسٹم ہے حکومت کا، یہ بہت ہی پرو پیپل ہے۔ اگر یہاں کا جو آپ کا جو وزیر اعظم ہے وہ بہت ہی مطلب ہی از اے مین آف نوبل ایلیمنٹس، جس کو آپ کہیں، بڑا اچھا سیاستدان ہے اور ہمت کرتا ہے، وہ ہمت کرتا ہے اور اپنے لوگوں کی سنتا ہے۔ جی، آپ لوگ ہی وہاں کینیڈا میں کیلگری میں رہ کر کشمیر کی خدمت کر سکتے ہیں۔ مظفر آباد میں آ کر آپ بھی انہی
12 مہاجرین کی طرح یا باقی آج جس طرح لوگوں نے تقریر کی ویسی تقریر آپ کو مجبوراً کرنی پڑے گی. نہیں کریں گے تو آپ کو کوئی اسمبلی میں بلائے گا ہی نہیں. تو جو لوگ میں نے عباسی صاحب کا ایک پروگرام سنا, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا جی جو بھی سیاسی جماعت جائے گی وہاں اس کو آئین 74 کے تحت ہی سجدہ کرنا ہے یا دو زانوں بیٹھنا ہے, کچھ نہیں کر سکتے. اگر آج نہیں کچھ کر سکے, نقشے پر اگر آپ سے مشاورت نہیں ہوئی, ہم نہیں کہتے نقشہ نہ لائیں, آپ جی 100 بسم اللہ جتنے نقشے آپ بنانا چاہیں, لیکن جو وعدے آپ نے کیے ہیں 6 جنوری کو کہ کشمیر میں ہم حق خود ارادیت کے حصول تک کوئی تبدیلی نہیں لائیں گے, آزاد کشمیر کی حکومت کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے, آئینی معاہدہ, ہمارے ساتھ ایک اخلاقی معاہدہ ہے, آرٹیکل 257 کے تحت آپ کی ایک ذمہ داری ہے. تو بیچ میں آپ کہتے نہیں جی اب تو ہم سمندری جہاز نہیں, اب تو ہم لائف بوٹ پر نکلیں گے. یہ باتیں جو ہے جی ہندوستان کو سوٹ کریں گی. آپ ہندوستان کے دعوے کو تقویت دے رہے ہیں. جس طرح آپ نے آئین یہ نقشہ بنایا, ہندوستان نے فروری 94 میں پارلیمنٹ میں ایک ریزولوشن کیا ہے کہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہندوستان کا علاقہ ہے. تو پھر آپ یہ تو ساری عمر یہ جنگ جاری رہے گی. تو میں یعنی تو نقشہ کھیلا جا رہا ہے, یعنی نقشہ نہیں, پاکستان کو آج اعلان کرنا چاہیے تھا کہ ہم بھی یہاں سے فوج کم کرتے ہیں, بلکہ پوری فوج نکالتے ہیں, اقوام متحدہ اپنی فوج بھیج دے. جس طرح ایک سٹیج پر UN میں یہ بات آئی تھی, ہندوستان کو نکلنے کے لیے یا وہاں رہنے کا کوئی بہانہ ہی نہ رہتا, ایک مشکل میں پڑ جاتا. ویری آنےسٹ اوپینین ہے یہ, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اقوام متحدہ کی فوج کو جو ہے اس کے زیر نگرانی ہمارا جو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہے اس کی طرف ہم نے بڑھنا ہے. فوج نہ نکالتے, ابھی اتنا ہی کہتے کہ ہم نکالنے کے لیے تیار ہیں, اقوام متحدہ آ کر اپنا کنٹرول سنبھال لے. یہ آزاد کشمیر کی فورس جو ہے اس کو بحال کر لے. آزاد کشمیر والوں کی اپنی فوج ہے جو جس کا تذکرہ ہے UN کے ڈیبیٹس میں, UN کے ریزولوشنز میں. یعنی جب ہندوستان نے کہا کہ ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں پاکستان نکالے نہ نکالے, ہم 28,000 فوجی رکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کہا 28,000 میں ہم 7,000 اور کم کریں گے, 21,000 رکھیں گے اگر آپ یہ گارنٹی کریں کہ آزاد کشمیر کے جو 60,000 فوجی ہیں ان کے پاس ہتھیار نہ ہو. ہندوستان نے یہ بھی کہا کہ ہم بھی, ہمارے 21,000 لوگ بھی ہتھیار نہیں رکھیں گے. کشمیر میں کوئی ڈیفنس نہیں ہے, کریڈیبل ڈیفنس کشمیری کو بچانے کے لیے. اقوام متحدہ بوسنیا کی طرح یا کویت کی طرح رول ادا کرے, اور رول ادا کرنے کے لیے پاکستان نے لیڈ لینی ہے, اور لیڈ جو ہے وہ نقشوں سے نہیں عمل سے ہوتی ہے. اور آج میں بھی زیادہ خوش نہیں ہوں, مایوس ہوا. البتہ میں دیکھوں گا کہ اس کے پیچھے کیا دانش ہے کہ آپ کو ضرورت پڑی 5 اگست کو یہ کہنے کی کہ مقبوضہ کشمیر جو ہے پاکستان کا علاقہ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں بیفور کہ میں خورشید الزمان صاحب کی طرف جاؤں, ایک اور سوال پیدا ہوا آپ کی اس گفتگو سے, فی البدیہہ ایک سوال پیدا ہوا, کہیں یہ بندر بانٹ کی تیاری تو نہیں ہے, جو بندر بانٹ پہلے سے دماغ میں چل رہی ہے کہ اسی بندر بانٹ کو جو ہے وہ حتمی شکل دے دی جائے؟ شاہ صاحب آپ کے منہ میں گھی شکر, یہ سوال مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے دل پر نہ ٹھنڈک, اٹ ول بی اے کولنگ ایفیکٹ اس کا ہوگا. وہ یہ ہے کہ 1 لاکھ کشمیری نوجوان ہم نے شہید کروائے. اگر یہ بندر بانٹ ٹھیک کل حاصل تھا, آپ کو جواب دہ ہونا ہوگا کشمیری ماؤں کے سامنے. بالکل. 1846 سے لے کر 1931 تک جولائی تک صرف 22 کشمیری شہید ہوئے, لیکن 90 سے لے کر آج تک 1.25 لاکھ کشمیری شہید ہوئے. آپ اندازہ لگائیں, 100 سال میں 22 ہوئے اور ان 32 سالوں میں 1 لاکھ کچھ شہید ہوئے. یعنی کشمیر میں زندگی جو ہے عذاب ہے. بالکل. کشمیر کی صبح بھی عذاب, دوپہر بھی عذاب اور شام بھی عذاب. یہ جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بندر بانٹ ہے, ڈائسپورا بہت ہے. پھر اس وقت بھی ایسے لوگ ہیں جو پاکستان کے ہم خیال نہیں, آزاد کشمیر کی ہمارے ساتھ ان کا تکلم رہتا ہے, وہ نہیں مانتے, وہ ایک ڈفرنٹ اپروچ رکھتے ہیں. یعنی آپ کو پھر اس تمام سلسلے میں جو تباہی ہوئی ہے
तावान अदा करना पड़ेगा हिंदुस्तान को भी और पाकिस्तान को भी, ये बात छुप नहीं सकती। अगर आपने पहले मिलिटेंसी को सपोर्ट किया, फिर सियासत को, हुर्रियत को सपोर्ट किया, फिर JRL आई, फिर इसी तरह आज नक्शा आया, तो अगर एंड पर ये साबित हो जाए कि जी ये सारा कजिया जो था ये एक बतदरीज ग्रेजुएट हुए ये इनटू दिस एक्शन, तो ये एक अलमिया होगा। पाकिस्तान का आम आदमी भी जो है हमारे सामने सियासतदान एक मुजरिम की हैसियत से खड़ा हो जाएगा। वी विल परस्यू इट। हाँ, क्योंकि ये एक वॉर क्राइम है कि आप एक प्लानिंग के तहत एक नस्ल को मरवा दें और एक प्लानिंग के तहत उनको इतना बेबस करा दें। 5 आदमी कहते हैं जी, मैं अब्बासी साहब ने अभी आपने वो चलाया क्लिप कि अनमोगिब को देखें जी, अनमोगिब को आप दे दें रेजोल्यूशन, अब्बासी साहब दे दें या मैं या वजीर आजम आजाद कश्मीर, उसमें बरकत का इजाफा नहीं होता है। वजीर आजम देगा उसकी भी वही हैसियत है, आम शहरी देगा उसकी भी वही हैसियत है। उसमें कोई साइंस अली सरकार वाली बरकत नहीं आई उनके देने से। ये एक रूटीन मसला है। फिर आपने यहाँ क्यों दिया? आपको आज आपके तो सफीर हैं मुनीर अकरम न्यूयॉर्क में, आपके दूसरे सफीर हैं वाशिंगटन में, आपने वहां क्यों नहीं देने का इंतजाम किया? बिल्कुल, अगर आपने आज के दिन रेजोल्यूशन देना था, सेक्रेटरी जनरल के साथ एक नेगोशिएशन करनी चाहिए थी कि 5 अगस्त को हमारा आपको, तो मुजफ्फराबाद में वजीर आजम देता है, वो उसने ये इंतजाम न्यूयॉर्क के लिए क्यों नहीं किया? देखिए ये जो अनमोगिव लोग हैं ये तो मुलाजमीन है यूएन के। आपने उनके हवाले किया, वो भेज देंगे, मतलब शरीफ लोग हैं। लेकिन मैं खुद हैरान हूं कि आज के निस्बत से अगर आपने करना ही था तो न्यूयॉर्क में करते। बिल्कुल, जहां अक़वाम मुत्तहिदा है। असल में उनका रोना रोआ है या हम डायस्पोरा का रोना रोआ है। डायस्पोरा जो है वो सियासी पार्टी में मशगूल है, वो समझते हैं कि जो है ना वहाँ पार्टी बड़ी जरूरत है, जो है ना। शाहजी मैं आपको बताऊं, डायस्पोरा जिंदा है पार के मरने पर। पार कश्मीरी मरना चाहिए, डायस्पोरा वाला भी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस में शामिल हो जाएगा और हमारा सदर साहब उसकी सदारत करेगा। हमारे सदर साहब ने पूरी जिंदगी आजाद कश्मीर में वोट नहीं डाला, पूरी जिंदगी उसको पता ही नहीं मैं कश्मीरी हूँ। बिल्कुल, अचानक हमने उसे कश्मीरी बना दिया। तो चले 100 बिस्मिल्लाह। कहते हैं ना जी, जिस घर में आग जलती है, मेरे तो वहाँ माँ बाप है, मेरे तो बहन भाई हैं, मेरा तो खानदान है, मेरे तो दोस्त हैं, मेरे गांव वाले हैं, फिर शहर वाले हैं, यूनिवर्सिटी के दोस्त हैं। मुझे पता है सितम क्या है। एक प्रोटोकॉल में आए हुए वजीर आजम को, आजाद कश्मीर के वजीर आजम की बात कर रहा हूँ, लेकिन शुक्र है उनकी वालदा भी कश्मीर से है। आज उन्होंने रोना रोया कि मैं भी वहां जाना चाहता हूँ, लेकिन उनको कहना चाहिए था जी 25 लाख महाजिर हैं, वो माओ को मिलना चाहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो बेसिकली जो कहानी अपनी बयान करने का कि एक यहूदी डॉक्टर था, डॉक्टर एरिक्सन, वो नाजी जर्मनी में डॉक्टर था। उसने कहा, जीव था, उसने कहा a nation cannot be destroyed by suffering. आप कौम पर जितना जुल्म करें ये डिस्ट्रॉय नहीं होगी, but it would be destroyed if the suffering becomes meaningless. अगर आपकी सफरिंग को किसी ने माना नहीं दिया, उसकी मकसदियत को किसी ने थामा नहीं और पेश नहीं किया, then you will be killed. तो इस वक्त कश्मीरी जो सफरिंग है उसको मीनिंग देना, जिस तरह आप जहान टीवी है, जमान टीवी है, आप खुद दोनों अहबाब हैं, मोतबर लोग हैं, आप जिस तरह एक माना पहना रहे हैं एक ट्रेजेडी को, इसी वजह से हम जिंदा रहेंगे इंशाअल्लाह। और इट इज इम्पोर्टेंट कि वी गिव ए मीनिंग टू आवर सफरिंग जहां जहां भी हम हैं। बिल्कुल। जनाब खुर्शीद जमान साहब, आप वक्त ज़ाया किए बगैर मैं आपकी तरफ जाऊंगा, चूंकि हमारे 7 मिनट रह गए और लास्ट पे मैंने फिर लेना है, मेहमान की आखिरी बात लेनी है, तो प्लीज। अच्छा, बात यह है जी कि डॉक्टर साहब के होते हुए मैं बड़ा खुश हुआ कि ये बात करते हैं जिन हक़ाइक़ और दलाइल से, तो ये मेरी ज़बान बोल रहे होते हैं, इसलिए आप उनको बुला लें या मुझे बुला लें, मैं तो उसके साथ डिबेट करता हूँ जिसकी बातों से मुझे इख्तलाफ होता है। राइट। तो अब डॉक्टर साहब ने कोई ऐसी बात की नहीं जिसकी मैं या तस्दीद करूँ या सारी बातें, क्योंकि मुझे ये लगता है
کہ کیمرے کی اس طرف بیٹھا ہوا میرا ہی دماغ بول رہا ہے، تو اب میں دو گزارشات آپ کے سامنے کرتا ہوں جی. ایک، آج آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اراکین نے مجھے بہت مایوس کیا، مجھے نہیں، میرے مقبوضہ کشمیر میں بیٹھے ہوئے بہن بھائیوں کو سلاخوں کے پیچھے گھروں کے اندر مقید، انہوں نے جب آزاد کشمیر اسمبلی کی کاروائی سنی ہوگی، شاہ جی ان کے دل پہ کیا گزرا ہوگا یہ اللہ جانتا ہے، وہ جانتے ہیں. بڑی بڑی تلخ حقیقت ہے یہ وہی جانتا ہے جس کو پتا ہوتا ہے. راجہ فاروق حیدر خان صاحب کئی بار کہتے ہیں کہ جی مجھے وہاں جانے کا دل کرتا ہے، اور آج انہوں نے دو بڑی کمال باتیں کی جس کے بعد کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ ان کو آج ہی استعفیٰ دے کے کوئی اور کام کرنا چاہیے. شاہ جی انہوں نے کہا کہ میں کشمیری کا شعر پڑھتا ہوں تو اگر میں غلطی کر دوں تو میری ماں مر گئی ہے. شاہ جی ماں نے مرنا ہے، میری ماں نے بھی مرنا ہے، میرا باپ مر چکا ہے، اور یہ ہم نمبر کے اوپر سب لوگ جائیں گے. بے شک. اگر ماں کی تربیت نہیں مرا کرتی شاہ جی، واہ واہ واہ، خوبصورت بات ہے جی. تربیت نہیں مرا کرتی، آپ اور کی اتنے بڑے عہدے پہ فائز ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ جی میں اگر کشمیری کا شعر پڑھنے میں غلطی کروں تو مجھے معاف کرنا کیونکہ میری ماں مر گئی ہے. یہ انہوں نے لیڈر والی بات نہیں کی، نمبر ایک. نمبر دو، راجہ فاروق حیدر خان صاحب نے کہا کہ مجھے ایسا لگا کہ میں پارٹی کے اجلاس سے خطاب کر رہا ہوں. آزاد کشمیر کا لیڈر، قائد ایوان، پاکستان کے زعماء کو اسمبلی کے اندر بٹھا کے یہ کہنے پہ مجبور ہو جائے کہ میں پارٹی کا اجلاس میں بات کر رہا ہوں، مجھے تو یاد ہی نہیں رہا میں اسمبلی اجلاس میں ہوں. قوموں کے لیڈر ایسی بات نہیں کرتے ہوتے. ہمدردیاں قوموں کے لیڈر کہ قربت کے لیے سارا کچھ ہو رہا تھا. اچھا، اس کے بعد انہوں نے اپنی سپیچ میں کہا جی کہ یہاں وفد آیا اور اس وفد ہم نے ایک ساتھ بیٹھ کے روٹی کھائی. اور یار یہ تو گاؤں کی وہ خاتون بھی نہیں کرتی جو چرخہ کرتی ہیں گھروں میں بیٹھ کے. وہ بھی کوئی وہ اتنا بڑا فلور دیا ہے ہم نے تمہیں، آپ ہمیں یہ کہہ رہے ہو فلور کے اوپر آ کے کہ جی وفد آیا تھا ہم نے ایک ساتھ روٹی کھائی ہے. یو آر ویسٹنگ مائی نیشن ٹائم اینڈ منی ایز ویل اینڈ آل ایفرٹ. تم نے جو 1 منٹ 2 منٹ اس پہ بات کی، تو نے لیڈرشپ کی کوالٹی کا اظہار نہیں کیا. وہ خدا کے بندو، اگر وزیر اعظم پاکستان کو راضی کرنا ہے جاؤ اس کو کرو، سجدہ کرو اس کے آگے. اللہ نعوذ باللہ، ہمیں اس چیز کی پرواہ نہیں ہے، مگر 2021 کے الیکشن کی خاطر آج سب اسمبلی ممبران نے وہی بات کہی ہے فلور کے اوپر جو پاکستان کی مرضی ہے. اور یہ ہوتا ہے آقا اور غلام میں فرق. اب اس سے زیادہ آپ کو کیا بتاؤں کہ یہ جو کچھ آج میری قوم کے ساتھ سلوک ہوا، اور عبدالرشید ترابی صاحب جیسے لوگ، کبھی ہمیں امید ہوا کرتی تھی، اور حسن ابراہیم کو انڈوز کیا سردار عتیق خان نے اپنی سپیچ میں، جب انہوں نے یہ مینشن کیا کہ 1947 کو قرارداد علاقے پاکستان پاس ہوئی، اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ان دونوں نے ایوان میں آنے سے پہلے شاید صلاح کی ہے. میں صحافی ہوں، میں کریٹیکلی دیکھتا ہوں، میرے تجزیے سے کوئی نہیں بچتا کیونکہ میں تجزیہ اللہ کے نام پہ کرتا ہوں، قوم کے حقائق کو سامنے رکھ کے کرتا ہوں. اور عتیق خان نے حسن ابراہیم کو انڈوز کیا. ابے بھائی یہ سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے، آگے بڑھو، یہ نقشوں کو بھی چھوڑو، یہ نقشے بھی سب کچھ ایسا ہی ہے، یہ فراڈ ہے. اچھا، اب ان چیزوں سے آپ کشمیر کی تحریک کو کوئی فائدہ نہیں دیکھ سکتے. اور پھر یہ کہنا کہ عمران خان نے بہت کام کیا ہماری وکالت میں، یا اللہ اتنا بڑا جھوٹ کس منہ سے بولتے ہیں یہ لوگ. پروگرام کے آخر پہ چونکہ ہمارے پاس صرف 1 منٹ بچ چکا ہے، معذرت چاہوں گا، آپ کی بات بہت اچھی. آپ ابھی میں سوال ڈالتے جاتا ہوں تو جس میں سے کوئی
जवाब देने वाली चीज हुई तो उसको अकोमोडेट करना, अगर किसी ने तजवीज दी हुई है तो तजवीज चूंकि हमारे प्रोग्राम का बिल्कुल ऐसा ही है। डॉक्टर साहब से मैं जरूर और ये आ आपसे गया, सवाल करूंगा। पहला ये ले जी, जनाब सैयद हामिद गर्देजी साहब कह रहे हैं आज़ाद कश्मीर के प्लाट सियासी क़यादत की जहालियत और नाअहलियत जब तक सकूनत इख्तियार किए है आज़ाद रियासत का जो ख्वाब पूरा होने में मुश्किलात रहेंगी। ये शायद इनका कमेंट्स नहीं है, कमेंट्स ही है, ये सवाल नहीं है। अब प्लीज सवाल को हम जो है ना लेंगे। अच्छा, अशरफ चुसाई साहब कह रहे हैं जी कि अब हुकूमत की इस तरह की पॉलिसियों पर हमें शक होने लगा है कि कहीं उन्होंने कश्मीर का सौदा तो नहीं कर लिया। डॉक्टर साहब देखिए जी, यहाँ तो सिकंदर आजम भी नहीं रहा, नेहरू भी जिंदा नहीं रहा, तो शेख अब्दुल्ला भी जिंदा नहीं रहा, मोदी ने भी चला जाना है, कितने दिन उसके हैं, और हमारे लोगों ने भी चला जाना है। वेरी ट्रू। तो हम इन्हें एक बात की वजाहत करना चाहते हैं कि ये 3 इकाइयों जम्मू कश्मीर, आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मैं तो कहता हूं कि 5 कश्मीरी है। श्रीनगर का कश्मीरी, मुजफ्फराबाद का, गिलगित का, डायस्पोरा और 2.5 महाजरीन, और हम कश्मीरियों पर 5 आइन चढ़े हुए हैं। जम्मू कश्मीर का आइन था, आजाद कश्मीर का 2, हिंदुस्तान का 3, गिलगित का 4, पाकिस्तान का 5। यानी हम एक ऐसी बदनसीब कौम है जो 5 आइन। अच्छा, फिर हिंदुस्तान का सिपाही भी हम पर नजर रख रहा है, पाकिस्तान का भी। अगर आपने माँ बाप को मिलने जाना है, उनकी भी रजामंदी होनी चाहिए, यहाँ से भी रजामंदी बार दफा जरूरी होती है। आजाद कश्मीर में वोट जो है ना जी, वोट यही इंस्ट्रूमेंट ऑफ चेंज है। अगर हमारे लोग बाहर से आकर सियासी जमातें बनाने के बजाय लोकल लोगों की इमदाद करें, लोकल कैंडिडेट खड़े करें, पढ़े लिखे लोगों को, रवायती लोगों से हटकर, जी हाँ, अपनी सियासी जमात ना बनाए, लोकल रजाकाराना तो लोकल लीडरशिप को ऊपर लाएं, जो असेंबली में जाकर हमारे केस का तहफ़्फ़ुज़ करें। यानी जो आंसिफ ने जिम्मेदारी आजाद कश्मीर की हुकूमत को दी है, वो जिम्मेदारी बहाल होना बहुत जरूरी है। और जो जिम्मेदारी आंसिफ ने पाकिस्तान को दी है, पाकिस्तान को वो उस जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटना चाहिए। और जो कश्मीर का केस है, इसको खराब करने में अगर किसी की कोई ख्वाहिश है, आई डोंट थिंक ही विल सक्सीड इन इट। उसकी वजह ये है, कश्मीरियों ने बेपनाह कुर्बानी दी है। कश्मीर में हर घर में एक जनाजा उठा है, एक शहीद है, हर माँ ने आंसू बहाए हैं, हर बहन ने भाई खोया है, और 9 लाख फौज दुनिया में किसी इलाके में नहीं। बिल्कुल, यानी 9 लाख फौज का जिक्र नहीं किया हमारे वजीर आजम ने। हमारे वजीर आजम ने ये नहीं कहा जी कि अक़वाम मुत्तहिदा ने 3 रिपोर्ट्स तैयार की हैं, आप उनको लेकर आप फिरें दुनिया भर में, दुनिया को बताएं। तो आप ये क्यों कहते हैं जी कि आपने झंडा बनाया? मैं तो ये कहता हूं कि इस वक्त जो लम्हे मौजूद में जो हमारे लिए मुश्किल है, वो ये है कि हिंदुस्तान के ऑक्यूपेशन को आप वेकेट कैसे करेंगे, उनके एग्रेशन को अब मतलब कैसे, उसका एंटीडोट क्या है। और क्या कल की तारीख में 6 अगस्त को हिंदुस्तान किसी एक कश्मीरी को बाहर जान निकलने देगा? यानी अगर हम एक कश्मीरी की आजादी आज के दिन भी हासिल नहीं कर पाए, और आज के दिन अक़वाम मुत्तहिदा को ये बावर नहीं करा पाए कि जी ये एग्रेशन है हिंदुस्तान का, क्योंकि हम इसकी अब 2 सूरतें आई। मैं अब्बासी साहब की खिदमत में अर्ज करूंगा, एक तो हमारा केस है, पाकिस्तान ने आज केस की नवीयत बदल दी कि जी ये हमारा इलाका है, तो आपके इलाके में 9 लाख फौज है, तो आप हमें क्यों फिर लड़वाते हैं? आप आए अपना इलाका खाली कराए। हम हक खुदरादियत के लिए आखिरी कश्मीरी तक तैयार है, लड़ते रहेंगे। जिंदगियां हम अपने दूध के साथ बेवफाई नहीं करेंगे। जिसका कश्मीरी दूध नहीं है वो बेशक बेवफाई करे, लेकिन हम उसके रास्ते में जरूर रुकावट पैदा करेंगे, और रास्ते में वी विल इम्पीड हिज प्रोग्रेस। हम हर उस पाकिस्तानी, हर उस हिंदुस्तानी का शुक्रिया अदा करेंगे जो हिंदुस्तान की फौज को वहां से निकालने में हमारी मदद करेंगे। जबरदस्त। अभी ये जो मोहम्मद जाहिद खान साहब का बहुत जबरदस्त, क्योंकि उनका पहला ट्वीट भी बहुत जबरदस्त था, लेकिन ये जरूर मैं खुर्शीद जमा साहब की तरफ लेके जाऊंगा। प्रोग्राम को थोड़ा एक्सटेंड करेंगे खुर्शीद साहब, क्योंकि आज का दिन बहुत मुकद्दस है। ये इन्होंने कहा है कि ये अपने फायदे के लिए
फिरौन के साथ भी अपना शजरा नसब जोड़ सकते हैं। बहुत खूबसूरत जाहिद भाई, एग्री, बिल्कुल कोई दूसरी राय नहीं है। एम जाहिद खान कैलगरी कनाडा में है जी, मोहम्मद जाहिद खान साहब कैलगरी कनाडा में है और बड़ा जहाँ भी है जी, जहाँ भी है, इनका बड़ा खूबसूरत दिमाग है और उस खूबसूरत दिमाग ने बड़ी एक सच्ची बात हमारे साथ शेयर की जो हमने एयर कर दी अपने नाजरीन के लिए। अभी चलते हैं अगले सवाल के ऊपर है। एक की और बड़ी खूबसूरत चीज है, ये क्या है? ये आजाद कश्मीर के सियासतदान जूते चाटने के दौड़ में है और ये इसका मुजाहरा किया गया जो अमली तौर पर जो वहां पे हुआ, और ये उसके हवाले से ये इनकी राय है जी, हम एहतराम करते हैं बिल्कुल। मोहम्मद जाहिद खान साहब कह रहे हैं। अगले वसीम इफ्तिखार दुरानी साहब जो है इस वक्त केस से किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया में है और कहते हैं जी के अतीक खान टाइप पीपल और कुंदुगलू ऑफ जम्मू कश्मीर। ये कुंदुगलू ये ड्रामा सीरीज चला था उर्तगल, और उस उर्तगल ड्रामा सीरीज में उसके चाचा, जो उर्तगल का जो चाचा था, वो सलेबियों के साथ मिला हुआ था और वहां रह के जो है काई कबीले के अंदर रह के काई कबीले को जो है ना वो निचोड़ भी रहा था, गद्दारी भी कर रहा था। ये उसकी वो अक्कासी कर रहे हैं। थैंक यू। और अमीन जलाल साहब ने कहा जी कि इंडिया ने मकबूजा कश्मीर को अपना हिस्सा करार दे दिया, पाकिस्तान ने सियासी नक्शा बना दिया, फैसला ऐसे ही करना था तो वादी में जदोजहद का मकसद क्या था, लाखों जानों की कुर्बानियां किधर गई? अमीन जलाल साहब आपका ये खुद भी प्रोग्राम करते हैं जी, कश्मीर के ऊपर बहुत अच्छे प्रोग्राम करते हैं। ये भी अमीन जलाल साहब जी, अमीन जलाल साहब बिल्कुल। अमीन जलाल साहब आपके साथ एतवाक। नेक्स्ट अमीन जलाल साहब की बात में वजन है। ये कौन साहब है जी? अच्छा डॉक्टर साहब, इसके ऊपर इससे पहले पाकिस्तान को कहा गया था कि वो अपनी फौजें निकाले। तादाद के तयन वाली 1952 की करारदाद और 1952 में आई थी। जी बिल्कुल, ये जाहिद साहब, मोहम्मद जाहिद खान साहब जो कैलगरी कनाडा में हैं, इन्होंने ये वजाहत की। डॉक्टर साहब इसके हवाले से अगर कुछ कहना चाहें आप। देखें जी, यहाँ कश्मीरी गलती करते हैं। हिंदुस्तान ने फौजें निकालने का पहला वादा 26 अक्टूबर 1947 को ही किया था, जो उन्होंने टेलीग्राम बरतानिया को दिया। ठीक है। और 31 अक्टूबर 1947 को जो टेलीग्राम पाकिस्तान को दिया। हिंदुस्तान पाबंद है यूएन को जाने से पहले ही कि अपनी अफवाज आर्जी तौर हैं वो निकालेगा वहां से। राइट। तो इसका ये झगड़ा है हिंदुस्तान का हमारे साथ। राइट। और ये बीच में पाकिस्तान की अफवाज को लाना, पाकिस्तान को वॉलंटरली ये स्टैंड लेना चाहिए जो उन्होंने एक स्टेज पर लिया था कि अक़वाम मुत्तहिदा की अफवाज को वहां भेजा जाए, और 4 मुल्कों ने उसकी हिमायत भी की थी। बिल्कुल। तो हमें आज सरे नौ ये शर्त रखना कि पहले पाकिस्तान निकाले। अव्वल तो हिंदुस्तान की फौज वहां आर्जी तौर गई है 4 काम करने के लिए, टू प्रोटेक्ट लाइफ, ऑनर, प्रॉपर्टी और टेरिटरी। टेरिटरी वो नहीं प्रोटेक्ट कर सकी क्योंकि टेरिटरी के 3 हिस्से हो गए, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर और जम्मू कश्मीर। ट्रू। प्रोटेक्ट लाइफ, उसने तो सबसे ज्यादा कत्ल गारत की। दूसरा ऑनर भी उसने नहीं की, यानी जिन 4 शराइत के तहत वो आई थी वो 4 शराइत से डिविएट कर गई, विशिएट हो गया वो प्रिंसिपली। यानी वो मायदा ही 15 जनवरी को तो खत्म हो गया था जब उसने सरेंडर किया यूएन में। ये हमारी नासमझी और केस को न समझने की वजह से हिंदुस्तान ने ये 70 साल गुजारे, और पाकिस्तान को खुद भी नहीं पता है कि हमने निकालनी थी या नहीं निकालनी थी। अगर पता होता तो आज वो आजाद कश्मीर में कोई अमल करने से पहले अनसिप के हवाले से जो लोग बाखबर हैं हुकूमत आजाद कश्मीर से, उन्होंने इन डेप्थ डिस्कशन करनी चाहिए थी कि हम ये नक्शा ला रहे हैं। अच्छा अजहर सदीक साहब, ये चूंकि इनका मैं थोड़ा सा एक इनके हवाले से भी बात करूंगा। इनका इलाका इस वक्त जो है बिल्कुल रावला कोट के बिल्कुल नवा में जो है ना ये वाक़े हैं, बलोच और रावला कोट के नवा में। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत पसमानदा, यानी इंटरनेट की सहूलत तक वहाँ नहीं है। और डॉक्टर साहब मैं आपको बताता चलूँ कि आज़ाद कश्मीर के अंदर हम लोग जो है ना इस वक्त अपने बलबूतों पर रोडों के काम, वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डअप करने के लिए वहाँ पे जो है ना जितने भी हो रहे हैं ये सब जो है ना इस वक्त डायस्पोरा यहाँ से पैसे करता है। 5 करोड़ इसकी मद में जो है ना हम रोडों की उन तमाम ग्रुप्स में मैं शामिल हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप्स में हम लोगों ने यहाँ से इकट्ठा करके वहाँ रोडें बनाई। हुकूमतें बराए नाम वहाँ पे हैं और उनका कोई वजूद नहीं है। तो उन्होंने जो है ना कहा है कि कश्मीर का हल कश्मीरियों के हक खुद इरादत के तहत फैसला कराया जाए, यही जो है ना इसका हल है। और उसके अलावा
یعنی رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن اور اقوام متحدہ کی جو ہے نا قراردادوں کے مطابق. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں جی، اقوام متحدہ نے ہماری تشریح کی ہے کہ کشمیری کون ہے. جی کشمیری صرف مسلمان ہی نہیں ہے. جو اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ دے آر پیپل آف لیجنڈ ود اے سانگ اینڈ اے اسٹوری. آپ دیکھیں نا کہ یہ دیو مالائی لوگ ہیں جن کی اپنی کہانی ہے اور اپنا نغمہ ہے. اور پھر آگے بتایا یہ کون کون لوگ ہیں. مسلمان ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، عیسائی ہیں، یعنی تمام مذہب کا ذکر کیا ہے یون نے. ہم اپنے کیس کو اب 2020 میں بھی اگر خراب کرنا چاہیں، یہ کہیں جی مسلمانوں کا کیس ہے، تو ہماری بات کوئی سنے گا ہی نہیں. یہ حق خود ارادیت کا کیس ہے، یہ کشمیر کے سکھ کا بھی کیس ہے، یہ کشمیر کے پنڈت کا بھی کیس ہے، یہ کشمیر کے عیسائی کا بھی کیس ہے. یعنی ہمیں اس کی انکلوسیونیس کو مد نظر رکھنا چاہیے اور وہی اظہار کرنا چاہیے جس سے کسی دوسری قومیت کی دل آزاری نہ ہو. وہ کہے جی کہ میں پھر سری نگر میں سردار موہن سنگھ وہاں کیوں رہے جی، پھر وہاں شبن کول کیوں رہے، پھر وہاں ماپ کیوں رہے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم واحد قوم ہیں جس کی اقوام متحدہ نے تشریح کی ہے کہ کشمیری کون ہے. چاہے وہ راولا کوٹ کا ہو، میرے گاؤں نارا تل بارامولہ کا ہو، یا مظفر آباد کا ہو، عباسی صاحب کے علاقے کا، ہم سب کشمیریوں کی ایک تشریح ہوئی ہے. اور ہمارے جو پرنسپل ہے جی حق خود ارادیت کا، وہ ہے پرنسپل آف ایکویلٹی، یعنی لوگ ایکول ہیں. میں ہندوستانی کے برابر ہوں، پاکستانی کے برابر ہوں، کوئی ماتحت کشمیری نہیں ہوں یا شہری نہیں ہوں، سبورڈینیٹ نہیں ہوں. وی آر اے نیشن ود ایکویلٹی، اور اس کے بعد رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن. رائٹ. اشفاق زرگر صاحب نے ایک سوال کیا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ان کا اچھا سن لیں. نہ اس کا بڑا بہترین جواب ڈاکٹر صاحب کے آرٹیکل سے، میں ڈاکٹر صاحب کو بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ابھی آپ میرا کمال دیکھیں کہ اس کا جواب میں کس طرح دیتا ہوں ان کو. اور یہ ڈاکٹر صاحب کے آرٹیکل میں آلریڈی اس کا جواب آ چکا ہے. شاہ جی پڑھ لیں، آپ پڑھیں اس کو پلیز. آپ کنٹینیو کریں. اچھا شاہ جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کہا گیا ان کے سوال کا کہ کشمیر ایشو از ڈیڈ، اس کا جواب ڈاکٹر صاحب آپ نے کالم میں بہت خوبصورتی سے دے چکے ہیں. اور یہ ڈیری ٹائم اپنے زبان سے اگر ایلیبریٹ کریں گے تو that's going to be work out a lot. You know, if the doctor صاحب going to say himself, it's better. Like he should say, you know, like یہ سوال انہوں نے یہ کیا ہے، میں نے گلاسز لے لی ہیں. سوال ان کا یہ تھا جی کہ کشمیری ایشو از dead right now. What is the only solution? عباسی صاحب سے پڑھیں یا میں پڑھوں؟ جی یہ آپ کے آرٹیکل کیسا ہے یہ سلائیڈ؟ جی ہاں، میں نے لکھا ہے however when a former foreign minister concludes that Kashmir issue is dead now, unquote, Kashmiris have to salvage the merits of their case. It could be done by advocating the difference between the title of self-determination and an issue for Pakistan or India. An issue could die or lose its potency, but a title lives on and is transferred from generations to generations. It is not an issue but Kashmiri's right to self-determination that sits on the UN Security Council agenda. There is an agreed mechanism to settle the title. Accession to Pakistan or to India are a consequence of this title. جی اپنا ان کو بہت بہترین جواب مل گیا جی. آگے ایک اور کامنٹ نیا آیا ہے، اس کو دیکھ لیتے ہیں. اور میرے ساتھ اچھا نہیں شاہ جی اگلا سوال لیں آپ ڈاکٹر صاحب سے، 1 منٹ میں دیکھتا ہوں. اچھا یہ سردار عامر صاحب اور سجاد صاحب، 1 منٹ جی. یہ ہیں جی بالکل یہ لائن اپ ہیں. ڈاکٹر صاحب تم جنگ کا اعلان، محمد شکیل صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ ڈاکٹر صاحب تم جنگ کا اعلان کرو، ہم تمہارے ساتھ. یہ پٹھان ہیں چونکہ اس لیے ان کا ورڈنگ جو ہے تھوڑا وہ سائٹ ہے. سو وی ایکسیپٹ دیٹ، لائک وی ریسپیکٹ یو نو ڈاکٹر صاحب. اور میں آپ کے تم کو آپ لگاؤں گا یہاں. ڈاکٹر صاحب آپ جنگ کا اعلان کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں. باقی باتیں کرنا آپ کو آسان لگتی ہیں، لیکن آپ جنگ کا اعلان کرو، بس ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے
पाकिस्तान में तैयार खड़े हैं। आगे आ जाएं। और सज्जाद शाह साहब कह रहे हैं जी कि अब्बासी साहब अस्सलाम वालेकुम, सलामत रहें। जो चल रहा है मसला कश्मीर के मुतालिक, तो हिंदुस्तान ने तो कश्मीर की हैसियत को ख़त्म कर लिया, मगर वो तो काबिज है, मगर पाकिस्तान 1 मिनट की खामोशी और सड़कों के नाम तब्दील करने से क्या तहरीक आज़ादी कश्मीर पर कोई असर पड़ने वाला है? जी डॉक्टर साहब आप ही दे लें जवाब इनको, मैं अगले बंदे का। तो देखिए जी, पाकिस्तान बहुत असर पड़ेगा, क्योंकि हम पाकिस्तान से पूछेंगे कि 70 साल में अगर हम कोई और तरीका इस्तेमाल करके हमने आप पर भरोसा किया, एतबार किया, तो इस एतबार की राह में हमने बहुत कुछ कुर्बान किया और हम डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं हिंदुस्तान से भी, पाकिस्तान से भी। किसी तीसरे मुल्क के पैर पकड़ेंगे जी हम कि हमारी मदद करें। पाकिस्तान ने हमारी मदद एक क्रूशियल पॉइंट पर छोड़ दी है। हक खुद इरादियत का हामी सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं है, दुनिया के 194 ममालिक हमारे हक के, बिल्कुल ऐसा ही है, हक खुद इरादियत के पाबंद है। हम क्योंकि इसका जो एलिमेंटल स्ट्रक्चर था केस का ऐसा था कि पाकिस्तान का लीड रोल बन गया, तो पाकिस्तान को अपने लीड रोल की आबरू रखनी चाहिए। राइट जी अगला सवाल है जी सरदार जो है आमिर इकबाल साहब, हमारे बहुत अच्छे और हमेशा प्रोग्राम हमारे फॉलो करते हैं और बहुत खुद भी जो है ना बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं अब्बासपुर आज़ाद कश्मीर के अंदर। कह रहे हैं कि क्या आज किसी कश्मीरी ऑफिशियल ने मुजफ्फराबाद UN ऑफिस के सामने एहतजाज किया या कोई मेमोरेंडम पेश किया या सिर्फ असेंबली में इजलास ही में मसरूफ रहे? शाह साहब, हमने प्रोग्राम के इब्तदाइये में दिखाया था कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने असेंबली मेंबरान और अपनी काबीना के अमरा जो यूनाइटेड नेशन के मुबस्सरीन हैं उनको एक करारदाद पेश की है, मेमोरेंडम पेश किया है लिहाजा इसका जवाब ये जब हमारी रिकॉर्डेड वीडियो बाद में देखेंगे तो इनको नजर आएगा कि इब्तदा में हम ये बात कर चुके हैं। तो हमारे जो है ना उसके बाद आ रहे हैं मोहम्मद शकील साहब, फिर कह रहे हैं डॉक्टर साहब हाँ वो ये तो हमने पढ़ लिया जी, ये भी हो गया। बस ठीक है, अच्छा मोस्टली दोस्तों को हमने अकोमोडेट कर दिया और अभी शाह जी मेरा ख्याल है प्रोग्राम को समाप्त करने का वक्त है। डॉक्टर साहब से 1 मिनट लूंगा और उसके बाद 1 मिनट आपका और उसके बाद मैं इस प्रोग्राम को समाप्त करूंगा। जी डॉक्टर साहब। देखिए जी शाह साहब, अब्बासी साहब, अव्वल तो ये है कि आपका बड़ा एहसान है मुझ पर भी कि आपने बुलाया, आपकी मोहब्बत है। दूसरी बात ये है कि एक बात पाकिस्तान के लोगों को भी, हिंदुस्तान के लोगों को भी याद रखनी चाहिए कि दुनिया की किसी फौज ने किसी शहरी आबादी के साथ जंग में फतह हासिल नहीं की। रूस हार गया काबुल में, अमेरिका भी हार गया, इसी तरह इसको क्या कहते हैं, बरतानिया हिंदुस्तान में हार गया। ईस्ट तैमूर को ले लें। मेरी आपसे ये गुजारिश है कि देयर इज ए टुमारो बट देयर आर मेनी टुमारोज। और कल आने वाला कल आपका वैसा ही होगा जैसी मेहनत आप आज करेंगे। जो मेहनत आप आज करेंगे वो कल में रिफ्लेक्ट होगी। तो इसलिए तो कहते हैं ना जी कि फेथ कैन मूव माउंटेन्स, इंसान का ईमान और उसकी जो उम्मीद है उससे पहाड़ भी हिल सकते हैं। तो वी शुड कीप फेथ और हमें अपना केस डाढ़े तरीके से लड़ना है अब, क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि एक नक्शा है वो हमारे इर्द गिर्द, नक्शे बदलते रहते हैं। शाह साहब में यूगोस्लाविया में गए 87 में यूगोस्लाविया था, अब आज देखें किधर है यूगोस्लाविया। अब बोस्निया अलग है, क्रोएशिया अलग है, सर्बिया अलग है। नक्शों की कोई अहमियत नहीं होती। मुत्तहिदा हिंदुस्तान भी था, मुत्तहिदा पाकिस्तान भी था। नक्शे जो है ये कंक्लूड नहीं करते इंसान की कुव्वत को। कश्मीरी जो है जज्बे जो उसका अपना है कि मैं एक आजाद बाइख्तियार और डिग्निफाइड कश्मीरी की हैसियत से जिंदा रहूं, ये ख्वाहिश हमारी हर कश्मीरी की है और यही बहुत बड़ा हथियार है। बेशक डॉक्टर साहब, एक और हमारे पास है, ये कहते हैं जी जुल्फ़िकार खान साहब कह रहे हैं जी डॉक्टर नज़ीर साहब को सलाम। डॉक्टर साहब से गुजारिश है कि हम कश्मीरी जो गैर में मकीम हैं हमें कोई ऐसी गाइडलाइन दें ताकि सब कश्मीरी एक पेज पर आकर इस इशू पर काम कर सकें। मेरी खूबसूरत सवाल है। न सिर्फ कश्मीरी अवाम बल्कि कश्मीरी लीडरशिप भी है
कोई ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए जिस पर हम सब मुतफिक हों। ये जो खान साहब का देखिए अब्बासी साहब, ये आपके कबीले का है, मेरे कबीले का है। जुल्फकार साहब तब नेशन में लिखते थे जब कश्मीरियों को उर्दू पढ़नी भी नहीं आती थी। नहीं, ये जुल्फकार साहब नहीं है, बहुत ही ये लाइक कश्मीरी है, फ्रांस वाला। ठीक है ये वाशिंगटन डीसी में है। अच्छा, साहब हमारे साथी हैं। सवाल चूंकि बड़ा इम्पोर्टेंट है। अच्छा, ये साफी नहीं रहे, इन्होंने लिखा नहीं कभी, जो आप नहीं वो नहीं है। अच्छा, फ्रांस वाले नहीं है। चले, फिर ये है कि देखें जी, जो अमेरिका में है, जो बारामूला में है, जो कोयटा क्या कहते हैं कहूटा में है, जो जिधर है कश्मीरी अपना अपना रोल अदा करे और मेरे लाइक जो खिदमत हो। देखें जी, मैंने आपको अभी प्रोग्राम की शुरू में कहा कि हमें रायशुमारी की तारीख 1 नवंबर 1950 थी। आखिर हम सबको ये मेहनत करनी है कि वजह क्या हुई, क्या कश्मीरियों ने वो कौन सी गलती की, पाकिस्तान ने कहाँ कम वकालत की, या हम कहाँ सोए रहे। तो आने वाले कल में मुझे लगता है कि अच्छे दिन आएंगे, बुरे दिनों की भी एक अपनी उम्र होती है। खूबसूरत बात है जी। ये अगला सवाल आ गया जी, आतिफ बाबू अवान साहब कह रहे हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। सबको मेरा सवाल है कि हमारे स्कूलों में कश्मीर की तारीख क्यों नहीं पढ़ाई जाती। अगर मैं इनको जवाब देता हूँ, आपके स्कूलों में ये पढ़ाया जाता है, सुबह की जो असेंबली होती है उसमें कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा आपको पढ़ाया जाता है। इससे ज़्यादा हम आपको क्या पढ़ाएं। आज़ाद कश्मीर के अख्तियार में तालीमी निज़ाम है ही नहीं है, और वहाँ एक इदारा है, उसका नाम है जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल। वो बना तो कुछ इस मकासद के तहत था कि वो कुछ तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से कोई काम कर सके, और फिर उसका दूसरा मकसद ये था कि तारीख और तहरीक के हवाले से वो कुछ कर सके। मगर वहाँ वो अदारा इस वक्त हर सियासी जमात जो हुक्मरान होती है वो उनके सियासी कारकुनों की आमाजगाह बनी हुई है, और इदारे में काम करने वाले जो लोग हैं उन्हें अपने खानदान का शजरा भी नहीं पता, तो आपको मुझे तारीख क्या पढ़ाएंगे। और इस तरह के अदारे कायम हुए थे इब्तदा में आतिफ भाई, और उनके जो जब आप उनका क़याम का मकसद उठा के पढ़ेंगे तो आप कहेंगे वाह वाह जी। तो ये हमें कोई भी तारीख नहीं पढ़ाएगा, ये वो कुछ पढ़ाएंगे जो वजारत अमूर कश्मीर उन्हें पढ़ाएगी, और ये वो कुछ पढ़ाएंगे हमें जो कुछ जम्मू कश्मीर कौंसिल से मंजूर होके आएगा उनके लिए। इन लोगों से ये तवक्को रखना कि ये तहरीक और तारीख के हवाले से हमें कुछ पढ़ाएंगे, ऐसा कभी भी नहीं होगा। बिल्कुल। जो नाज़रीन, चूँकि प्रोग्राम का हमारा वक्त अब होता है ख़त्म, मैं सबसे पहले डॉक्टर सैयद नज़ीर गिलानी साहब का बेइंतहा शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने वक्त निकाला, लंदन से वो हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने। फिर से आपको बताता चलूँ कि जम्मू कश्मीर काउंसिल फॉर ह्यूमन राइट्स के जो है वो इस वक्त उसको चेयर कर रहे हैं और उसको लीड कर रहे हैं, और साथ में हमारे सीनियर साफ़ी थे जनाब खुर्शीद जमां साहब प्रोग्राम का हिस्सा बने। आप तमाम नाज़रीन की समातों का बेइंतहा शुक्रिया। आप हमेशा प्रोग्राम देखते हैं, अपना फीडबैक देखते हैं। आगे भी इंशाल्लाह अच्छे प्रोग्राम्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा, और दवाओं में कश्मीर को कभी ना भूलिएगा, क्योंकि जो कश्मीर का इस वक्त जिस इंतहाई कर्बनाक सिचुएशन से जो हम लोग गुजर रहे हैं, और वो लोग जो है जिन्होंने लाखों जानों की कुर्बानियाँ दी हैं, आप उनसे एम्पैथी करके देखें। मैं हमेशा एम्पैथी की तारीफ इस तरह करता हूँ कि किसी की जूती दुखवा रही हो, दुख रही हो, तो उसमें पाँव डालकर आप देखेंगे, तब आपको एम्पैथाइज होना पड़ेगा कि वो दर्द क्या होता है। खाली आप दूर से ये कहें कि जी मेरी बहुत बड़ी एम्पैथी है आपके साथ, ये बिल्कुल एम्पैथी नहीं होती। दर्द को महसूस करना पड़ता है। कश्मीरियों का दर्द जिस तरह खून और जो है ना पानी की तरह बहाया गया और गाजर मूली की तरह उन्हें काटा गया, बहनों की असमतें जो है ना असमत दरी हो रही हैं, फौजें वहाँ दाखिल होती हैं और बगैर किसी की कहे जो है वो उनको जो है ना वो 3-3 दिन तक वो वहाँ पे आयाशी के अड्डे बनाती हैं, और मजलूम कश्मीरी ये सब कुछ सह रहे हैं। आपकी अदालत में ये छोड़ के जा रहा हूँ मैं केस, आप सोचिएगा कि हम मजलूमों को क्या करना चाहिए। पुरअमन रहकर डॉक्टर सैयद नज़ीर जो है ना गिलानी साहब जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम कर रहे हैं, उनका साथ देना होगा, और खुर्शीद जमां साहब जो सहाफ़त में इस आवाज़ को बुलंद और भारी आवाज़ बना रहे हैं, उनका साथ देना होगा। अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।